MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। Toronto, are you ready? Junoon Reloaded 2025. This is Ali Azmat. This is Salman Ahmed from Junoon. Moshek and Shiraz Hussain in association with Realink Law and Watan Kebab present the biggest South Asian Sufi band. Ali Azmat, Salman Ahmed, Brian O'Connell. Is coming to Toronto on the 11th of May at the Casino Theatre. Tickets starting only at $25. The tickets are at ticketmaster.ca. For more info and sponsorship, call Moshek, Shiraz Hussain. Please go come and check it out because it's going to be a night of music. See you there. This news bulletin is brought to you by Badshah Grill. हाज़िर खिदमत है बादशाह ग्रिल, 5130 Dixie Road, Mississauga. Postal code L4W 4K2. Contact 905-625-6673. यहाँ मिले मजे की कहानी, आइए खाएं दिल भर के। लोहारी फ्लेम है सबके लिए, जायकों का घर, खुशबू का नाम। लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूरी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। मोदी के इल्जामात बेबुनियाद और इश्ताल अंगेज, खित्ते के अमन को खतरा है। दफ्तर खारिजा तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है कि मोदी के इश्ताल अंगेज बयानात का मकसद सियासी फायदे के लिए खित्ते में कशीदगी बढ़ाना है। इस तरह के बयानात अवाम को गुमराह करने की दानिस्ता कोशिश है। ये बयानात जिम्मेदार रियासती निज़ाम के असूलों की भी खिलाफ वर्जी है। स्कूल बस हमला काबिल मज़म्मत, तमाम ममालिक का पाकिस्तान से ताउन करें। सलामती काउंसिल अपने एलामिये में सलामती काउंसिल ने कहा कि ये हमला बुज़दिलाना और संदिलाना था, जिसमें 6 अफराद शहीद हुए, जिनमें 4 तालिबात शामिल हैं, जबकि 53 अफराद जख्मी हुए, जिनमें ज्यादातर स्कूल के बच्चे हैं। सलामती काउंसिल ने पाकिस्तान के अवाम, हुकूमत और मुतासरा खानदानों से दिली हमदर्दी का इजहार किया और जख्मियों की जल्द सेहतियाबी की ख्वाहिश जाहिर की। कांग्रेस रहनुमानी ऑपरेशन बनियान मरसूस में भारत की इबरतनाक शिकस्त तस्लीम कर ली। कांग्रेस की MLO विजय ने महंगी दिफाई खरीदारी और वसीदा हिकमत अमली को आड़े हाथों लेते हुए मोदी सरकार पर जोरदार वार किया। उन्होंने मोदी की जंगी सोच को नाकाम करार दे दिया। मीडिया हमारा फख्र है, आपने दुनिया को बताया कि हम सच बोलते हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अफगान सदर के सीनियर सहाफ़ी से गुफ्तगू करते हुए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा, मीडिया हमारा पिलर है, आपने हमारे साथ मिलकर जंग लड़ी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि हमने साबित किया हम मादरे वतन का दिफा करना जानते हैं।
जौहरी तनसीबात पर किसी भी इसराइली हमले का जिम्मेदार अमरीका होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा सैयद अब्बास अराग़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को लिखे गए एक खत में कहा कि ईरान किसी भी गैर कानूनी कार्रवाई के खिलाफ फैसलाकुन जवाब देगा। अराग़ची ने अपने खत में कहा कि हम समझते हैं कि इस्लामिक जमहूरिया ईरान की जौहरी तनसीबात पर सिहोनी हुकूमत की जानिब से किसी भी हमले की सूरत में अमरीकी हुकूमत की इसमें शरीक और कानूनी तौर पर जिम्मेदार होगी। लाहौर समेत पंजाब भर में शदीद गर्मी, पारा 43 डिग्री तक जाने का इम्कान। आज लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान जाहिर किया गया। अगले 2 से 3 रोज तक मौसम गर्म और खुश्क रहने की तवक्को है। बारिश के कोई इम्कान मौजूद नहीं। वज़ीर पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत पर सूबाई वज़ीर आपाश पंजाब काज़िम शहजादा रहीम प्यार खान पहुँच गए। वाहिद चमन शाह कोर्ट मावा के मुकाम पर सादिक थिएटर में पढ़ने वाले शगाफ पर जारी काम का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर खुरम परवेज ने चीफ ऑफिसर अनहार शौकत रिगत और एससी खालिद महमूद के हमरा शगाफ मुकम्मल करने के इक़दाम बारे ब्रीफिंग दी। फेसबुक की दोस्ती मोहब्बत में तब्दील। बहावल नगर से ताल्लुक रखने वाली हिफ्ज़ा सलीम लोधरा आदिम वाहन के रिहायशी मोहम्मद दिलावर की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर लोधरा चली गई। लोधरा अदालत में मोहम्मद दिलावर से पसंद की शादी करने और अपना बयान अदालत में पास करा दिया। ज़राअत मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और इस शोबे की तरक्की के बगैर खुशहाल पाकिस्तान का ख्वाब मुमकिन नहीं। ज़राई तरक्याती बैंक लिमिटेड ZTDLC सोबतपुर के ज़ेर-ए-तमाम किसानों के लिए एक रोज़ा आखिरी सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें किसानों को ज़राई कर्ज़ों की सहूलत, दरख्वास्त के तरीक़ेकार और फ़वाइद से मुताल्लिक़ तफसीली आगाही भी फराहम की गई। शाहकोट में बाबा नौलख हजारी दरबार के करीबी पहाड़ी के अकम खूनी झील एक और इंसानी जिंदगी निकल गई। डेड बॉडी तैरती हुई झील के किनारे लग गई। डूबने वाले शख्स की शनाख्त मुमताज हुसैन के नाम से हुई, जो छन का रिहायशी है। हेडलाइंस आपने जाने बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि मोदी के इल्जामात बेबुनियाद और इश्ताल अंगेज हैं, खित्ते के अमन को खतरा है। दफ्तर खारिजा तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है कि मोदी के इश्ताल अंगेज बयानात का मकसद सियासी फायदे के लिए खित्ते में कशीदगी बढ़ाना है। इस तरह के बयानात अवाम को गुमराह करने की दानिस्ता कोशिश है। ये बयानात जिम्मेदार रियासती निज़ाम के असूलों की भी खिलाफ वर्जी है। तर्जुमान ने कहा, पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में फाल शराकतदार है। पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का इल्जाम गुमराह कुन है। इस तरह का हर बाब भारत अपने अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए इस्तेमाल करता है। रियाज से आबिद शमून चांद के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रियाज रीजन के ज़ेर तमाम मार्का हक बयानुल मरसूस की कामयाबी पर यौम तशक्कुर की एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सहाफ़ियों समेत पार्टी ओहदेदारों और जयालों ने शिरकत करके अफवाज पाकिस्तान के साथ भरपूर मोहब्बत का इजहार किया। तकरीब से खिताब करते हुए तकरीब के मेहमान खुसूसी मोहम्मद खालिद राना ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन को उसी की ज़ुबान में भरपूर जवाब देकर अस्करी तारीख का सुनहरा बाब रकम किया। तकरीब के मेज़बान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिडिल ईस्ट के नायब सदर मुश्ताक अहमद बलोची ने कहा कि हमारी गैरत और रसूलों की फतह है। अफवाज पाकिस्तान के साथ साथ खुददार, गैरतमंद और बावकार पाकिस्तानी कौम की कामयाबी है। तकरीब से एहसन अब्बासी, वसीम साजिद, सरदार रज़ाक, अरशद तबस्सुम, इरफान खटाना, शरीफ बलोच, अदनान बट और दीगर ने खिताब करते हुए इस तकरीब को कौमी हम आहंगी, इत्तेहाद और हुब्बुल वतनी की अलामत करार दे दिया। IG नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस BA नासिर के हुक्मात पर सेक्टर N5 नॉर्थ 2 चहलम की जानिब से रोड सेफ्टी के हवाले से दी नॉलेज स्कूल में ट्रैफिक कवानीन पर ब्रीफिंग का इनेकाद किया गया। सेशन में स्कूल के तलबा को इंस्पेक्टर मुशाहिद हसन, सब इंस्पेक्टर मोहसिन हाशमी ने जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए आगाही दी। तलबा ने बड़ी तवज्जो के साथ लेक्चर को सुना। तकरीब के अख्ताम पर सवाल जवाब का सेशन रखा गया। उसी में तलबा ने सवालात के जरिए अपनी मालूमात में इजाफा किया और मोटरवे पुलिस की काविशों को खूब सराहा। IG नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवे पुलिस जनाब BA नासिर साहब के अहकामात के मुताबिक और सेक्टर कमांडर N5 नॉर्थ 2 जेलम SSP मलक ज़फ़र इकबाल अवान साहब की ज़ेर निगरानी मोबाइल एजुकेशन यूनिट नॉर्थ 2 रोड सेफ्टी अवेयरनेस के सेशंस का सिलसिला जारी रखते हुए आज द नॉलेज स्कूल जेलम में ब्रीफिंग सेशन का इनेकाद किया, जिसमें बच्चों को रोड क्रॉस करना, रोड के साथ साथ कैसे चला जाता है और इसके अलावा हेलमेट का इस्तेमाल, बैक व्यू मिरर्स का इस्तेमाल, वन वे वायलेशन और जो वन व्हीलिंग ओवर स्पीडिंग के नुकसानात हैं, इसके बारे में तफसील से बताया गया है।
اور یہ احساس دلانے کی کوشش کی گئی ہے کہ جو بچوں کی جان کی حفاظت ہے اور یہ جو بچے ہیں یہ ہمارا قیمتی سرمایہ ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام مظہر اقبال ہے، میں ڈی نالی اسکول بلال ٹاؤن کیمپس کا پرنسپل ہوں۔ میں آج ہمارے اسکول میں موٹر وے پولیس والے تشریف لائے، انہوں نے روڈ سیفٹی کے بارے میں لیکچر دیا اور بچوں کو اویئرنیس دی۔ میں بہت ان کا مشکور ہوں کہ یہ تشریف لائے۔ اس طرح کے پروگرامز بہت ضروری ہیں تاکہ ہمارے نوجوانوں کے اندر روڈ سیفٹی کے بارے میں اویئرنیس آئے۔ ٹریفک کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ ہمیں ون ویلنگ نہیں کرنی، اس سے بہت سارے حادثات ہوتے ہیں، ہماری جانیں ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں، ہمارے والدین ہمیں اتنا بڑا کرتے ہیں اور ہم ون ویلنگ کرتے ہیں اور ایسے حادثات کا شکار بنتے ہیں، تو لہٰذا ہمارا یہی ہے کہ ویلنگ نہ کریں، اس سے بہت سے حادثات ہوتے ہیں۔ السلام علیکم، ہمارا آج بہت اچھا سیشن ہے۔ ہمیں سر نے بتایا کہ کیسے رول فالو کرتے ہیں، ہر جگہ آپ نے رانگ سائڈ سے نہیں جانا، آگے پیچھے دیکھ کے جانا، آپ نے ٹریفک رولز فالو کرنے کے بارے میں بتایا کہ جب بھی کوئی گاڑی رانگ سائڈ سے آ رہی ہو، تیز اوورٹیک کرنے کی کوشش کرے تو آپ اگر سائڈ پہ چاہ رہے ہیں تو آپ سیف جگہ پہ چوز کریں، اور اگر کوئی سیف پلیس نہیں ہے تو آپ خود سیف پلیس جائیں۔ آج ہمارا موٹر وے کا بہت اچھا سیشن ہوا ہے۔ موٹر وے پولیس ہمارے اسکول میں آئی تھی اور ہمیں انہوں نے موٹر وے کے رولز بتائے ہیں، ٹریفک رولز بتائے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جب بھی آپ لوگ روڈ کراس کریں تو رائٹ لیفٹ اینڈ اگین رائٹ دیکھ کے آپ نے روڈ کراس کرنی ہے۔ ہیلمٹ کا آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے کیونکہ آپ کے پاس اگر ہیلمٹ ہوگا تو آپ ہر طرح کی مشکلات سے بچ سکتے ہیں۔ السلام علیکم، آج ہمیں سر مشاہد نے ٹریفک رولز کے بارے میں بتایا اور ہمیں بتایا کہ ہم میجر انجریز کو کیسے اوائڈ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ہیلمٹ کی امپورٹنس کیا ہے، ہیلمٹ ہمیں کیسے اپنی جان کی حفاظت ہماری جان کی حفاظت کرتا ہے اور ہمیں میجر انجریز سے بچاتا ہے۔ جی السلام علیکم، آج ہمارا موٹر وے پولیس کے ساتھ سیشن ہوا ہے۔ سر مشاہد نے خاص طور پر ہمیں بتایا کہ روڈ کیسے کراس کرتے ہیں، ٹریفک کے قوانین سے انہوں نے ہمیں آگاہ کیا ہے۔ ہماری جانیں ہمارے لیے بہت پیاری ہیں اور ہمارے والدین کے لیے بھی۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جانوں کا خیال رکھیں، اور سر نے ہمیں بتایا کہ پہلے روڈ کراس کرتے ہوئے پہلے رائٹ دیکھنا ہے، پھر لیفٹ دیکھنا ہے، پھر سے ایک بار رائٹ دیکھنا ہے اور ایک سیف جگہ سے روڈ کراس کرنی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ لودھرا تھانہ گیلے کی حدود میں پسند کی شادی کا ہوا فلاپ سین، سابقہ خاوند پیسوں کے لالچ میں اپنی بیوی کے وار ریپ کا مقدمہ تھانہ گیلے درج کرا دیا۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف ملک محمد ارشد ارائن سے۔ جی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، لودھرا تھانہ گیلے کی حدود موضوع لاہوری میں ایک ایسا واقعہ پیش ہے کہ تقریباً 4 سے 5 جو ہے نا ماں قابل پسند کی شادی کرنے والی لڑکی آسیہ بی بی کی جو ہے نا سابقہ جو خاوند تھے جو ہے نا انہوں نے تھانہ گیلے میں ایک جھوٹی FIR درج کرائی کہ آسیہ بی بی کو جو ہے نا محمد اعجاز نامی شخص نے جو ہے نا اغوا کر لیا۔ آسیہ بی بی ہمارے ساتھ موجود ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ آسیہ بی بی آپ کو کس نے اغوا کیا اور جو آپ کے سابقہ خاوند تھے انہوں نے آپ کے اوپر کیوں FIR کرائی ہے؟ کسی نے بھی نہیں اغوا کیا، میں اپنی مرضی سے گئی ہوں، اس نے جھوٹی FIR رکھائی ہے، لالچی لوگ تھے۔ محمد جو سردار احمد ہے وہ تو کہتا ہے کہ میرا نکاح ہے، اسے نہیں، اس نے ڈیورس دے دیا تھا۔ کتنے ماہ ہو گئے جو اعجاز کے ساتھ آپ کا نکاح ہوا ہے؟ 5 ماہ۔ 5 ماہ ہو گئے۔ آپ نے جو ہے نا آج عدالت میں بیان دیے ہیں آپ نے؟ ہاں جی دیے۔ جی جیسا کہ آپ نے آسیہ بی بی کا سنا ہے، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ مجھے نا تقریباً 5 ماہ ہو گیا، میں نے آگے شادی کر لی تھی اور میں اپنے گھر میں جو ہے نا خوش ہنسی زندگی گزار رہی تھی۔ جو میرے لندن سے MM5 کی بیورو چیف نور ملک کی رپورٹ کے مطابق یوم تشکر کی تقریب کا اہتمام صحافیوں نے کیا، جس میں محمد رفیق مغل، اسد ملک اور ساحرہ خان، ناصر اقبال، مسرت اقبال، صغیر بھٹی، عادل ملک، ایڈوکیٹ نسیم صدیقی، سید سبتین، کاظمی، ساجد عزیز، کیسر چودھری اور نوید ساجد، سرفراز نور، اسد نواز، راجہ نقیب، ذوالفقار چودھری اور چودھری عبدالرحمان سجاد شامل تھے۔ افواج پاکستان کے حق میں نعرے بازی، صدر PFUJ افضل بٹ، سید قمر رضا، اسلام پریس کلب سیکرٹری نیئر علی اور سیاسی رہنما رضا ہارون نے تقریب میں شرکت کی۔ ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر محمد فیصل کا ٹیلی فونک خطاب، مختلف سیاسی جماعتوں کی قیادت بھی شریک ہوئی۔ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، PTI کی قیادت شریک، کونسلرز، وکلاء اور سیاسی و سماجی رہنما بھی یوم تشکر کی تقریب میں شریک ہوئے۔ لندن سے MM5 نیوز کی بیورو چیف نور ملک کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین کشمیر کمیٹی رانا قاسم خان نون لندن میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے دوران ISPR اور پاکستان کے میڈیا نے انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے شاندار اور حقائق پر مبنی رپورٹنگ کی، جبکہ بھارتی میڈیا نے فیک نیوز کی بھرمار کی اور اپنی ہی عوام اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے بے بنیاد اور جھوٹی خبروں سے سنسنی پھیلائی، جس سے جنگ کا ماحول بنا اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بھارتی حکومت کو منہ کی کھانی پڑی۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی میڈیا نے اور ہمارے ISPR نے
बहुत ही कम्युनिकेशन फ्रंट पर एक रिस्पॉन्सिबल मीडिया होने का सबूत दिया, और जो इंडियन मीडिया था उनका सारा नैरेटिव फेक न्यूज़ पे था, और उन्होंने वार हिस्टेरिया क्रिएट किया, हाइप क्रिएट की, जो उल्टा उनके गले में पड़ गई। तो हम समझते हैं पाकिस्तानी मीडिया, चाहे प्रिंट हो, इलेक्ट्रॉनिक हो, सोशल मीडिया हो, सब ने एक बहुत ही जिम्मेदाराना उनका किरदार है, और उन्होंने जिस अंदाज में पोर्ट्रे किया अपना, उसको हर बंदा सहरा रहा है। एवरीबॉडी इज अप्रिशिएटिंग। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए mm5tv.com। MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।